बुरी परफॉर्मेंस, बुरा अंजाम। एशिया कप में भारत ने पाकिस्तान को 7 विकेटों से शिकस्त दे दी। 128 रन का हदफ 16वें ओवर में ही पूरा कर लिया। बॉलिंग और फील्डिंग फेल। बैटर्स का भी फ्लॉप शो। पहले 7 में से 5 खिलाड़ी डबल फिगर्स में भी दाखिल ना हो पाए। साइम अय्यूब मुसलसल दूसरी बार 0 पर आउट। मोहम्मद अवाज भी खाता ना खोल पाए। मोहम्मद हारिस और सलमान अली आगा 3-3 रन के मेहमान। फ़खर जमान 17, फ़हीम अशरफ 11 और साहिबजादा फरहान ने 40 रन स्कोर किए। शाहीन शाह अफरीदी का जारहाना अंदाज, 33 रन की इनिंग्स खेली। अहम मैच में ग्रीन शर्ट्स ने 10 ओवर ज़ाया कर दिए। 60 से ज़ायद डॉट बॉल्स खेली। यंगर्स को मौका दिया तो इनको परफॉर्म करना चाहिए था। ना बैटिंग थी ना बॉलिंग थी और ना ही कोई ऐसा कोई कप्तान था। बिल्कुल ही वन साइडेड मैच हार गए हम। बहुत ही मायूस किया इन्होंने। मैं लंदन से आया था मैच देखने के, कज़नों के साथ बैठ के यहाँ क्रिकेट मैच देखूंगा, लेकिन मायूस होकर वापस जा रहे हैं। शाहीनों की बदतरीन परफॉर्मेंस, शायकीन फट पड़े। ग्रीन शर्ट्स पर कड़ी तनकीद। सिलेक्शन कमेटी पर सवाल उठा दिए। जब तक विकेटों का मेयार बेहतर नहीं बनाएंगे परफॉर्मेंस अच्छी नहीं होगी। मोहम्मद यूसुफ का मशवरा। समा के प्रोग्राम जोर का जोड़ में कहा, पाकिस्तान क्रिकेट पर बुरा वक्त आ चुका, मामलात इससे भी ज्यादा खराब हो सकते हैं। बहुत अरसे से चीज़ें ख़राब हैं। ये आप 2-3 साल में तो जो हो ही रहा है उससे बहुत पहले की चीज़ें हैं। मैं बहुत अरसे से बात कर रहा हूँ कि जिस तरह हम चीज़ें लेके चल रहे हैं, जिस तरह की क्रिकेट हम खेल रहे हैं, एक टाइम आएगा हम बहुत बुरा फंसेंगे, फिर समझ नहीं आएगी। अभी वो आ गया, मुझे डर लगता है आगे पता नहीं इससे बुरा। भारत ने स्पोर्ट्समैन स्पिरिट की धज्जियां उड़ा दी। इंडियन खिलाड़ियों ने पाकिस्तानी प्लेयर से हाथ भी ना मिलाया। छक्का लगाकर मैच खत्म करने वाले सूर्या कुमार यादव भी मुसाफा किए बगैर ही चल दिए। टॉस के मौके पर भी भारतीय कप्तान ने सलमान अली आगा से हाथ नहीं मिलाया था। पाकिस्तान का शदीद एहतजाज। सलमान अली आगा ने इख्तितामी तकरीब का बॉयकॉट कर दिया। हेड कोच माइक हसन ने भी भारतीय रवैया अफसोसनाक करार दे दिया। पीसीबी के मुताबिक टॉस के वक्त मैच रेफरी ने कप्तानों से मुसाफा न करने की दरख्वास्त की थी। मार के हक में भारत को आलमी सतह पर रुसवाई का सामना करना पड़ा। इंडियन फजाइया को भारी नुकसान उठाना पड़ा। ताकतवर राफेल्स भी ना बच सके। पाक अफवाज के हाथों लगे जख्म सस्ते तमाशों से नहीं भर सकते। पाकिस्तानी प्लेयर से हाथ ना मिलाने पर वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सख्त रद्द-ए-अमल। भारतीय दानिश्वर का ट्वीट भी टैग कर दिया। इंडियन खिलाड़ी क्रिकेट खेलें, अपने सियासी आखाओं को खुश ना करें। अशोक स्वाइन का मशवरा। सवाल उठाया, पाकिस्तान के हाथों इतने तैयारे गवाए, क्रिकेट टीम की जीत तैयारों के नुकसान का इजाला नहीं कर सकती। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का भी इजहार अफसोस लिखा। खेल में सियासत को घसीटना खेल की असल रूह के मुनाफी है। इसराइली जारियत के बाद की सूरत हाल पर गौर। कतर में अरब इस्लामिक सरबराही इजलास आज होगा। वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ भी शिरकत करेंगे। इजलास में पेश की जाने वाली करारदाद का मुसवदा सामने आ गया। मुजवज़ा करारदाद के मुताबिक कतर पर हमले ने इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान ताल्लुकात कायम करने की कोशिशों को ख़तरे में डाला। वहशियाना हमला और गज़ा में फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी ख़ित्ते के अमन को ख़तरे में डाल रही है। कतरी वज़ीर आज़म का कहना है कि इसराइल को फ़ैसला कुन जवाब नागुज़ीर है। वक्त आ गया कि दुनिया दोहरा मयार ख़त्म करे। इसराइली दहशतगर्दी कैसे रोकी जाए? पाकिस्तान ने अरब इस्लामिक टास्क फोर्स बनाने की तजवीज़ दे दी। अक़वाम मुत्तहिदा से रुकनियत मुअत्तल करने का मुतालबा। दोहा में वज़ीर ख़ारजा की बंद कमरा बैठक। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कतर की खुद मुख्तारी पर हमला खुली जारियत करार दे दिया। कहा, आलमी बरादरी इसराइल को जवाबदेह ठहराए। सलामती कौंसिल गजा में फौरी और मुस्तकिल जंगबंदी का मुतालबा करे। फ़लस्तीनियों को बिला रुकावट इमदाद की रसाई यकीनी बनाने पर जोर। इसहाक़ डार की OIC के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम ताहा से मुलाकात। ईरानी, उज़्बेक, मिस्री वज़ीर ख़ारजा, बांग्लादेशी मुशीर ख़ारजा से भी मिले। तकरीर से इसराइल का कुछ नहीं बिगड़ेगा। मुस्लिम ममालिक जनूनी हुकूमत के खिलाफ मुश्तरका ऑपरेशन रूम बनाएं। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारेजानी का बयान। कहा, यही फैसला इसराइली हुकूमत के सरपरस्तों को परेशान करने के लिए काफ़ी होगा। मुस्लिम ममालिक ने फ़लस्तीन के मज़लूमों के लिए कुछ नहीं किया। अब कम अज़ कम खुद को तबाही से बचाने के लिए ही कोई फ़ैसला कर लें। कतर और इसराइल अमेरिका के मजबूत इत्तेहादी। शख्सियात को निशाना बनाते वक्त एहतियात करनी चाहिए।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا مشورہ، کہا دنیا بھر میں امریکی پرچم جلایا جا رہا ہے، یہ صحیح نہیں۔ روس پر پابندیاں لگانا چاہتے ہیں لیکن یورپی یونین کو بھی اپنی پابندیاں سخت کرنا ہوں گی۔ یورپ روس سے تیل خرید رہا ہے، یہ تجارت جنگ میں اسے سپورٹ کرنے کے مترادف ہے۔ ٹک ٹاک پر مذاکرات جاری، فیصلہ چین پر منحصر ہے۔ پنجاب میں تباہی مچانے کے بعد سیلابی ریلوں نے سندھ میں بھی خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ گڈو بیراج پر پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ، 6,35,000 کیوسک تک جا پہنچی۔ کوٹری بیراج پر 2,78,000 کیوسک کا ریلا۔ گھوٹکی میں کچے کے علاقے متاثر، 100 سے زائد دیہات کا زمینی رابطہ کٹ گیا۔ 9 ڈیروں میں بھی پانی کئی آبادیوں میں داخل۔ مکینوں کی اپنی مدد آپ کے تحت نقل مکانی۔ کنڈیاروں میں زمیندارہ بند ٹوٹ گیا۔ سکرنڈ، آمرو اور دادو مورو پل پر سیلابی صورتحال۔ قاضی احمد کے 25 سے زائد دیہات بھی پانی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا گڈو بیراج کا دورہ۔ فلڈ فائٹنگ عملے کو 24 گھنٹے الرٹ رہنے کی ہدایت۔ موزور ریلوں نے علی پور کا نقشہ ہی بدل ڈالا، 90% علاقہ شدید متاثر، 117 دیہات زیر آب، پانی میں پھنسے افراد کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ جلال پور پیروالا میں بھی حالات بدستور خراب، بستی عنایت پور اور گرانی روڈ پر شگاف کے باعث پانی کا دباؤ برقرار۔ خان بیلا سمیت کئی آبادیوں سے لوگوں کا انخلا۔ اچ شریف، لودھرا، بہاولپور کے متاثرہ علاقوں میں زندگی مفلوج۔ دریا ستلج میں گندا سنگھ والا اور کوٹ اسلام پر درمیانی درجے کا سیلاب۔ سیلاب زدگان کے لیے بڑا ریلیف، گھریلو صارفین کے اگست کے بل معاف، صنعتی، زرعی اور کمرشل صارفین سے وصولی بھی مؤخر۔ وزیر اعظم نے اعلان کر دیا، ادائیگی کرنے والوں کو بھی رقم آئندہ ماہ واپس کر دی جائے گی۔ شہباز شریف نے مزید ریلیف کی خوشخبری بھی سنا دی، کہا حالیہ بارشوں اور سیلاب نے بڑے پیمانے پر تباہی مچائی، متاثرین کی تکلیف کا احساس ہے، مکمل بحالی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ صدر مملکت کا چین میں ایویشن انڈسٹری کارپوریشن کے ایئرکرافٹ کمپلیکس کا دورہ، انجینئرز اور سائنسدانوں سے ملاقات۔ آصف زرداری کو J-10، JF-17 اور J-20 اسٹیلتھ فائٹر سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ صدر مملکت نے زلزلہ وارننگ سسٹم سے لیس ہائی سپیڈ ٹرین میں سفر کیا۔ بلاول بھٹو بھی آصفہ بھٹو کے ساتھ شنگھائی پہنچ گئے۔ خیبر پختونخوا میں بدعنوانی کا بازار گرم، حکمرانوں کی تمام تر توانائیاں کرپشن پر مرکوز ہیں، صوبے کی تاریخ میں کبھی اتنے کرپٹ حکمران نہیں دیکھے۔ مولانا فضل الرحمان کی گفتگو، کہا کے پی میں بیڈ گورننس نہیں بلکہ حکومت سرے سے موجود ہی نہیں۔ کراچی خیابان عرفات میں پولیس موبائل پر فائرنگ اور اہلکار کا اغوا، مسلح ملزمان اہلکار کو تشدد کے بعد نیو سبزی منڈی کے قریب چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ گزری میں بھی نامعلوم افراد پولیس موبائل پر 13 گولیاں مار کر فرار ہو گئے، تحقیقات جاری۔ غزہ میں صفاقیت جاری، اسرائیل کی مسلسل بمباری، 24 گھنٹے کے دوران مزید 68 شہادتیں، تعداد 64,871 ہو گئی۔ ایک ہی روز 6,000 افراد کی نقل مکانی۔ حماس کی شکست اور یرغمالیوں کی رہائی تک جنگ جاری رہے گی۔ نتن یاہو کی ڈٹائی برقرار، فلسطینیوں کے لیے امداد لے کر گلوبل سمود فلوٹیلا غزہ کی طرف رواں، قافلے میں شامل ہونے کے لیے یونان سے بھی 2 کشتیاں روانہ۔ سینکڑوں افراد نے الوداع کہا۔ میڈرڈ میں فلسطین کے حق میں ریلی، پولیس کی شیلنگ۔ روس اور بیلاروس کی جنگی مشقیں جاری، ساحلوں کو محفوظ بنانے کے لیے کوسٹل میزائل سسٹم کا استعمال، روس کی جانب سے راہ میزائل داغنے کی ویڈیو جاری۔ مشقوں میں جنگی ہیلی کاپٹرز اور بیلاروس کی نیول شپس نے بھی حصہ لیا۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں سما، میں ہوں فواز زیدی اور میں ہوں آپ کے ساتھ شیرین ذوالفقار۔